Heart of Darkness by Joseph Conrad. हार्ट ऑफ डार्कनेस सेंटर्स अराउंड मार्लो। ये कहानी मार्लो के गिर्द घूमती है। एन इंट्रोस्पेक्टिव सेलर जो एक खुद शनास मल्लाह यानी कश्ती चलाने वाला है, एंड हिज जर्नी अप द कॉन्गो रिवर टू मीट कर्स, और उसका दरिया कॉन्गो का सफ़र जो उसने कर्स से मिलने के लिए किया। रेप्यूटेड टू बी एन आइडियलिस्टिक मैन ऑफ ग्रेट एबिलिटीज़, कर्स के मतलब ये समझा जाता था कि वो एक पुरवकार शख्सियत है और बहुत सी खूबियों का मालिक है। मार्लो टेक्स ए जॉब। मार्लो मुलाजमत इख्तियार करता है एज ए रिवर बोट कैप्टन, एक कश्ती के कप्तान की, विद द कंपनी, एक कंपनी में, ए बेल्जियन कंसर्न जो कि बेल्जियम की है, ऑर्गेनाइज्ड टू ट्रेड इन द कॉन्गो, जो कॉन्गो में तजारत की गर्ज से बनाई गई है। एज ही ट्रेवल्स टू अफ्रीका एंड देन अप द कॉन्गो रिवर, जैसा कि उसने अफ्रीका और फिर कॉन्गो का सफ़र किया, मार्लो एनकाउंटर्स वाइड स्प्रेड इन एफिशिएंसी एंड ब्रूटैलिटी। मार्लो देखता है बहुत बड़े पैमाने पर नाअहली और जुल्म इन द कंपनीज स्टेशंस, कंपनी के मुख्तलिफ स्टेशंस पर। द नेटिव इनहेबिटेंट्स ऑफ द रीजन हैव बीन फोर्स्ड इनटू द कंपनीज सर्विस, और उस इलाके के रहने वाले लोग, उनको ज़बरदस्ती मजबूर किया जाता था कि वो कंपनी के लिए काम करें। एंड दे सफ़र टेरिबली फ्रॉम वर्क एंड इल ट्रीटमेंट एट द हैंड्स ऑफ द कंपनीज एजेंट्स, और वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ बर्दाश्त कर रहे थे, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थे, ज़्यादा काम की वजह से और कंपनी के ऑफिसर्स की बदसलूकी की वजह से। द क्रुएल्टी एंड स्क्वालर ऑफ इंपीरियल एंटरप्राइज, कंपनी की गंदगी और जुल्म कंट्रास्ट शार्पली वाज़िया होती थी विद द इम्पेसिव एंड मैजेस्टिक जंगल, बेहिस और बहुत बड़े जंगल में, दैट सराउंड्स जो के इर्द गिर्द था, द वाइट मैन्स सेटलमेंट्स, सफ़ेद फार्म लोगों की बस्तियों के, मेकिंग दैम अपीयर टू बी टिनी आइलैंड्स अमिड्स ए वास्ट डार्कनेस, जिसकी वजह से ये बस्तियाँ वसी तारीकी में छोटे छोटे जजीरे नज़र आते थे, जजीरों की तरह नज़र आती थी। मार्लो अराइव्स एट द सेंट्रल स्टेशन। मार्लो मरकज़ी कंपनी के मरकज़ी स्टेशन पे आता है, रन बाय द जनरल मैनेजर, जिसको एक जनरल मैनेजर मैनेज करता था, चलाता था। एन अनहोलसम, एक गैर महज़ब कॉन्स्पायरेटोरियल करैक्टर, और साजिशी किरदार था, वो साजिशी शख्स था। ही फाइंड्स, उसको पता चलता है, दैट हिज स्टीम शिप, कि उसका जहाज़ हैज़ बीन संक, डूब गया है। एंड स्पेंड्स सेवरल मंथ्स वेटिंग फॉर पार्ट्स टू रिपेयर इट, और इसने काफ़ी महीने उधर इंतज़ार किया इसकी मरम्मत के लिए, पुर्ज़ाजात को हासिल करने के लिए। हिज इंटरेस्ट इन कर्ज ग्रोज, उसका जो तजस्सुस है कर्ज के मतलब वो बढ़ता गया ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस पीरियड में, इस दौरान। द मैनेजर एंड हिज फेवरेट द ब्रिक मेकर सीम टू फेयर कर्ज एज ए थ्रेट टू देयर पोजीशन। मैनेजर और उसका मंजूर नज़र ब्रिक मेकर ऐसा नज़र आता था कि वो कर्ज से इस वजह से डरते हैं कि वो इसको अपनी पोजीशन की मुलाजमत के लिए ख़तरा समझते हैं। कर्ज इज़ ह्यूमर टू बी इल, कर्ज के मतलब ये अफवाह थी कि वो बीमार है। मेकिंग द डिलेज इन रिपेयरिंग द शिप ऑल द मोर कॉस्टली, जबकि कश्ती की मरम्मत में देर इसकी मरम्मत पे आने वाली लागत को बढ़ा रही थी। मार्लो इवेंचुअली गेट्स द पार्ट्स, और आखिरकार मार्लो को पुर्ज़ाजात मिल गए। ही नीड्स टू रिपेयर हिज शिप, जो उसको दरकार थे अपनी कश्ती को रिपेयर करने के लिए, मरम्मत करने के लिए। एंड ही एंड मैनेजर सेट आउट, वो और मैनेजर
روانہ ہوئے ود اے فیو ایجنٹس، کچھ ایجنٹس لوگوں کے ساتھ، ہوں مارلو کالز پلگرمز، جن کو مارلو زائرین کہتا تھا، بیکاز کیونکہ آف دیئر اسٹرینج ہیبٹ، ان کی ایک عجیب عادت کی وجہ سے، آف کیرنگ لانگ ووڈن اسٹیوز، کہ وہ اپنے ساتھ لکڑی کے بڑے بڑے بیٹھنے کے لیے ساتھ رکھتے تھے، کرسیاں رکھتے تھے، ویئر ایور دے گو، جہاں بھی وہ جاتے تھے، اینڈ اے کریو آف کینیبلز، اور ایک گروہ آدم خوروں کا، آن اے لانگ ڈیفیکلٹ وائج اپ دا ریور، دریا میں لمبے اور مشکل سفر پر، دا ڈینس جنگل، گھنا جنگل، اینڈ اوپریسو سائلنس میک ایوری ون ابورڈ اے لٹل جمپی، گھنا جنگل اور خاموشی اس جہاز پہ بیٹھے ہوئے سوار لوگوں کے لیے گھٹن کا باعث تھی، اینڈ دا اوکیجنل گلمپس آف اے نیٹو ولیج، اور کبھی کبھی جب کسی مقامی دیہات پر نظر پڑتی، اور ساؤنڈ آف ڈرمز، اور ورکس دا پلگرمز انٹو اے فینزی، اور ڈرموں کی آواز ان کو ایک عارضی جنون میں مبتلا کر دیتی تھی۔ مارلو اینڈ ہز کریو کم اکراس اے ہٹ ود اسٹیکڈ فائر ووڈ، مارلو اور اس کے دوسرے ساتھی جو جہاز میں سوار تھے، ایک سوکھی لکڑیوں کی بنی جھونپڑی پہ پہنچتے ہیں، ٹوگیدر ود اے نوٹ، جس کے ساتھ ایک رکا نوٹ پڑا ہوا ہوتا ہے، سیئنگ دیٹ دا ووڈ از فار دیم، کہ یہ لکڑیاں ان کے لیے ہیں، بٹ دیٹ دے شوڈ اپروچ کاشسلی، لیکن وہ احتیاط سے آئیں، شارٹلی آفٹر دا اسٹیمر ہیز ٹیکن آن دا فائر ووڈ، اور اس کے تھوڑے دیر بعد جب کشتی اس لکڑیوں کے جھونپڑی پہ پہنچتی ہے، اٹ از سراؤنڈڈ بائی اے ڈینس فوگ، تو اس کے ارد گرد ایک بہت زیادہ گھنی، بہت بھاری دھند یا دھواں آ جاتا ہے، وین دا فوگ کلیئرز، جب یہ دھند ختم ہوتی ہے، دا شپ از اٹیکڈ بائی این ان سین بینڈ آف نیٹیوز، تو جہاز پر ایک نہ نظر آنے والے مقامی لوگوں کا حملہ ہوتا ہے، ہو فائر ایروز فرام دا سیفٹی آف دا فارسٹ، جو کہ جنگل میں محفوظ جگہ سے تیر برساتے ہیں، دا افریقن ہیلمسمین از کلڈ بفور مارلو، ایک کشتی کے عملے کا افریقن آدمی مارلو کے سامنے مر جاتا ہے، اور یہ کشتی کے ہارن سے، سیٹی سے ان لوگوں کو ڈرا کر دور بھگاتے ہیں۔ Not long after Marlowe and his companions arrived at Kurt's inner station, اس سے تھوڑی دیر بعد مارلو اور اس کے ساتھی کرز کے اسٹیشن پہ آتے ہیں، expecting to find him dead، اور یہ خیال کرتے ہیں کہ وہ مر چکا ہوگا، but a half crazed Russian trader، مگر ایک تقریباً نیم پاگل رشین تاجر، who meets them as they come ashore، وہ ان سے ملا جیسے ہی وہ دریا کے کنارے پہ پہنچے، assures them that everything is fine، اس نے ان کو یقین دلایا کہ اب سب کچھ ٹھیک ہے، and informs them that he is the one who left the woods، وہ بھی ان میں سے ایک ہے جو کہ ان لکڑیوں کو چھوڑ کر آیا ہے، وہاں سے ہو کے آیا ہے۔ The Russian claims that، وہ رشین یہ کہتا ہے، Kurz has enlarged his mind and cannot be subjected to the same moral judgments as
نارمل پیپل۔ رشین یہ کہتا ہے کہ کرز کا ذہن بہت وسیع ہے اور اس کی سمجھ بوجھ عام لوگوں کی طرح نہیں ہے۔ Apparently, Kurz has established himself as a god with the natives اور آخرکار کرز نے یہاں مقامی لوگوں میں اپنے آپ کو خدا کے طور پر منوایا ہوا تھا and has gone on brutal raids in the surrounding territory in search of ivory۔ اور کرز ارد گرد کے علاقوں میں ظالمانہ چھاپے مارتا تھا ہاتھی دانت کی تلاش میں۔